देख रहे हैं। वो बंदा डर गया, यार पता नहीं कौन है ये। तो सुलेमान अलैहिस्सलाम, वो जब मौत का फरिश्ता चला गया ना, तो उस बंदे ने पूछा सुलेमान अलैहिस्सलाम से, ये कौन था? सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा, मौत का फरिश्ता था, तुझे घूर घूर के देख रहा था। ये वाकई किताबों में लिखा है, ऑथेंटिक है या नहीं मुझे नहीं पता, लेकिन इससे जो सबक मिलता है वो सबक ठीक है। तो उस बंदे ने कहा कि ये तो इसका मतलब अगला नंबर किसका है? तो आप हवा को हुक्म दे मुझे उठा के हिंदुस्तान पहुंचा दे। मुझे कहां पहुंचा दे? हिंद बहुत पुराना, हिंदुस्तान जो है ना बहुत पुरानी आबादी है यहाँ पे, और इस हिंद के नाम से ही बहुत पुराना मुल्क है ये। तो सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा ठीक है भाई, उनको पता था मुकद्दर से तो कोई लड़ सकता नहीं है। उठा के हवा को हुक्म दिया, चलो भाई हिंदुस्तान। कुछ देर में इत्तला आई कि उसका इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन हो गया। तो कहते हैं वो मौत का फरिश्ता सुलेमान अलैहिस्सलाम से मिला, उन्होंने पूछा भाई तू उसको घूर घूर के क्यों देख रहा था? कहते हैं अल्लाह ने मुझे कहा था कल जो है ना इसकी मौत हिंदुस्तान में फला जगह से तुमने इसकी रूह कब्ज करनी है। तो मैं देख रहा था ये बंदा यहाँ क्या कर रहा है, इसको तो वहां होना चाहिए था। कितने तेज रफ्तार घोड़े पे भी बैठ के वहां जाएगा तो भी 1 महीने से पहले नहीं पहुंच सकता। तो ये कैसे इतनी जल्दी? अल्लाह का हुक्म भी गलत नहीं है। तो मैं घूर घूर देख रहा था यार मैं बंदा सही ट्रेस कर पाया हूं कि नहीं कर पाया, वही है कोई और तो नहीं। तो देखो खुद ही उठा के उसने अपने आप को कहा। तो इसलिए कुरान के अल्फाज हैं ऐनमा तकूनु युद्रिकुमुल मौत, तुम जहां भी चले जाओ ना मौत तुम्हारे पास खुद पहुंचेगी। समझ रहे हो? ये वो महबूब है जो कराची के बिजली के खंभों की तरह बरसात में खुद आगे बढ़ के आपको गले लगाता है। खुद क्या करता है? बिजली के खंभे ना खुद आगे आके मोस्ट वेलकम करते हैं, आ जा भाई तेरा टाइम क्या हो गया है, पूरा हो गया। खुद चिपकते हैं आके इंसान। तो मौत खुद आगे बढ़ के गले लगाती है। हम जितना भाग लें, बाज दफा मौत से बचने के जो असबाब होते हैं ना वो असबाब मौत का सबब बन रहे होते हैं। अच्छे भले लोग मैंने देखे फिटफाट थे, डॉक्टर के पास जाके टीका लगवा के मर गए। मेरे खुद खानदान में ऐसे वाकयात हुए, कोई बीमारी नहीं थी, हल्का सा बुखार था, उन्होंने कहा चलो एक टीका लगवा ले। अबे भाई छोड़ दे, आराम से बैठा रहे, पैराडोल खा ले। नहीं ये बस जल्दी से ठीक होना है, मेरा कल पेपर है। डॉक्टर ने टीका लगाया, वो रिएक्ट कर गया, आधे घंटे के अंदर मौत। डॉक्टर का भी कसूर नहीं था, डॉक्टर से कोई दुश्मनी नहीं थी। डॉक्टर से राब्ता किया, उसने कहा भाई लाखों में किसी एक को रिएक्शन का खतरा होता है, मुझे क्या पता वो लाखों में एक ही यही है। तो वो इन्ना लिल्लाह हो गया उसका। तो ऐसे बहुत से केस हैं। तो मौत जो है ना, तो मौत से बड़ी तो कोई मुसीबत नहीं समझी जाती। जब मौत के बारे में हुक्म ये अल्लाह कहते हैं कोई भी नुकसान हो तो तुमने काफिरों वाली बातें नहीं करनी, अगर ये होता तो यूं होता। तुमने क्या कहना है भाई ये किसके हाथ में है? अरबों में बहुत सारी अच्छी बातें हैं, ठीक है कुछ खराबियां भी हैं, लेकिन कुछ बातें बड़ी खानदानी भी हैं। सऊदी अरब में आप देखोगे अरबों को ना बड़ी से बड़ी मौत हो जाए, वो पता है क्या कहते हैं? मा क़द्दर अल्लाह। अभी मेरा 2-3 महीने पहले सऊदी अरब का सफर था, तो एक हुकूमती लेवल पे एक बहुत बड़े आदमी से मेरी मुलाकात हुई, वो सरकारी ओहदे पर भी थे। जिसने मुलाकात करवाई वो इंडियन थे। उन्होंने बताया, वो इंडियन जो थे ना मेरे दोस्त, उन्होंने बताया कि यार इस आदमी का हौसला मैंने देखा है, इसके 10 साल के बच्चे की डेथ हुई है और इसने ऐसा सब्र किया है। 10 साल का बच्चा इंसान को बहुत महबूब होता है, बड़ा खूबसूरत बच्चा था। बात तो तेल है ना, तेल निकलता है तो बच्चे खूबसूरत ही होते हैं। ये महंगाई और गुर्बत की वजह से हम लोग में क्या हो गया है, खूबसूरती मार्केट से आहिस्ता आहिस्ता शॉर्ट होती जा रही है। तो अब वो अरबों के बच्चे वो सारे उनके सारे विटामिन मिनरल्स पूरे हो रहे होते हैं। कह रहे इसने ऐसा सब्र किया है ना कि एक जुमला था इसकी जबान पे, मा क़द्दर अल्लाह, जो मुकद्दर में था हो गया। तो मैंने कहा भाई हमने तो ये अपने हजरत से पहले वाकया सुने थे। हमारे एक दोस्त ने बताया सऊदी अपने 2 बच्चों को, 2 बेटे थे उसके, लेके जा रहा है उंगली पकड़ के। अचानक एक बच्चे का हाथ छूटा, वो भी 9-10 साल की उम्र, हाथ छूटा, वो गलती से रोड पे आ गया। रोड पे आया, पीछे इंतहाई स्पीड के साथ एक लैंड क्रूजर जैसी हैवी गाड़ी, उसने उस बच्चे को उठा के हिट किया है। बच्चा जाके दरख्त से चिपक गया, ऑन द स्पॉट उसकी डेथ हुई है। कह रहे मैं उस अरबी के साथ था, मैंने देखा कि वो अरबी ने किया है, अपने बच्चे की लाश उठाई और जबान में अल्फाज थे मा क़द्दर अल्लाह, जो मुकद्दर में था हो गया। कह रहा उसका ऐसा हौसला। कह रहा वो गाड़ी वाला रुक गया। अब कसूर गाड़ी वाले का बिल्कुल भी नहीं था, क्योंकि बच्चे होते हैं उंगली छोड़ के भाग जाते हैं, वो रोड पे आ गए, उसका क्या कसूर है? कहते हैं वो गाड़ी वाला उतरा, उसने कहा भाई दिया, तो उसने कहा मैंने माफ किया क्योंकि तुम्हारा कोई कसूर इसमें। तो ये हमारे हजरत भी बड़े वाकया सुनाते थे अरबों के ना। हजरत ने एक वाकया सुनाया कि किसी सऊदी ने मेरी दावत की। अब तो आहिस्ता आहिस्ता वहां भी बेदीनी आ रही है। अब तो आहिस्ता आहिस्ता जब जाहिर है सेकुलरिज्म लिबरलिज्म आएगा तो जो जितना चीखता है ना उसको लोग समझते हैं ये है असल। जब बेदीनी जब आती है ना तो मैयत पे जो 2-2 फुट उछल कर हाँ वो ही सर मार रहा होता है, लोग कहते हैं मोहब्बत को असल किसको कहते हैं? इट इज कॉल्ड मोहब्बत। हालांकि इस्लाम में चीखना, चिल्लाना, शोर शराबा ये पसंदीदा नहीं है, सब्र पे सवाब है। तो हमारे हज़रत ने एक और वाकया सुनाया। कहते हैं एक अरबी ने, सऊदी ने मेरी दावत की, मैं बैठा हूँ नाश्ते पे, दावत पराठा जो भी उनके सैतून मैतून उनके खाने हमसे खाए नहीं जाते। हम जमजम होटल में थे हज के मौके पे ना 2013 में। होटल इतना महंगा और उसमें खाने जैतून और किशमिश और इंजीर और पता नहीं क्या क्या। मैं बाहर निकलता था कन्नी करा के, बाहर पाए और पराठे खाता था मैं बैठ के। मैंने कहा यार जब तक भारी भरकम निवाला पेट में नहीं उतरे हमें तसल्ली नहीं होती। तो ठीक है इंजीर जैतून बहुत अच्छी चीज है, लेकिन नाचते थे यार, क्योंकि इतना चलना होता था हज में। हमने कहा यार वो एक बंगाली होटल था, हम कन्नी कतरा के निकलते थे वहां पे छप्पड़ में जाके
پائے میں نا وہ ڈبو کے ہاتھ بھی جب تک نہاری اور پائے سلیقے سے کھانے کی چیز نہیں ہے، یہ توہین ہے. جب تک نہاری میں انگلیاں نہ ڈوبے نا اچھی طریقے سے اور پائے میں انگلیاں نہ ڈوبے، چپکے نہیں، اس کا مطلب اس کو پائے کھانے کے آداب معلوم نہیں ہے. اس پہ وہ شعر صادق آتا ہے، جو ذرا سی پی کے بہک گیا اسے میں کدے سے نکال دو. یہاں اہل ظرف کا کام ہے، یہاں تنگ نظر کا گزر نہیں. شرابی نے کہا ہے کہ ہمارے شراب خانے میں نا جو 2 گھونٹ پی کے بہک جائے اس بغیرت کو یہاں سے کیا کرو کر رہے ہیں توہین. یہ شرابیوں کا شعر ہے کہ جو ذرا سی پی کے بہک گیا. بوتلیں چلانے والے لوگ ہیں یہاں پہ، کچھ رسپیکٹ دیں شراب. اللہ معاف فرمائے کہ فضول بات ہے لیکن سمجھانے کے لیے. ایسے ایسے نیچ خاندان کے شرابیوں کے اپنے اصول ہوتے ہیں نا. نیچ خاندان کے 2 ڈھکن پیے اور ٹن پڑا ہوا ہے، نکل یہاں سے. صحیح ہے نا؟ کیا کہہ رہا تھا میں واقعی بھول گیا. ہاں یہ دعوت تو تھی. ہاں تو وہ نہاری اور پائے کا جو اصول ہے نا وہ کیا ہے؟ انگلیاں اس میں تیر رہی ہیں. اس میں ایٹیٹیوڈ اور آداب والے آدمی کو آپ بولے تو نہاری مت کھا، کیونکہ ٹیسٹ آتا نہیں ہے جب تک لقمہ پوری طرح سے اس نہاری میں ڈبکیاں نہ لگائے اور پائے میں ڈبکیاں نہ لگائے. میں نے تمیز والے لوگ دیکھے یوں کر کے نہیں، یوں لگا کے کھا رہے ہوتے ہیں. تو کیا کھا؟ تو روٹی کھا رہے ہیں، نہاری تو خالی شو مارا. لیکن پہلے اچھی طرح صابن سے ہاتھ دھلوا دیں لے کے، ورنہ لوگ ناک صاف کر رہے ہو تو وہی ڈبو کے کھا رہے ہوتے ہیں. وہی پہلے صابن سے، شیمپو سے، صابن سے، ڈیٹول سے ہاتھ دھو لو، پھر آؤ مقابلہ کرو. تو اب حضرت بیٹھے ہوئے اس عربی کے پاس، تو اس نے کیا کیا؟ ایک دم فون آیا کہ آپ کے بیٹے کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے. آپ کے بیٹے کا ایکسیڈنٹ. کہتے اس عربی نے کہا انا للہ و انا الیہ راجعون. کہتے میں نے کہا کیا ہو گیا؟ میں نے کہا کچھ نہیں ہوا، آپ کھانا کھائیں. کیونکہ یہ تھا کہ مہمان بھی ٹینشن میں آئے گا بلا وجہ. حضرت فرماتے میں نے کہا بھیا آپ کچھ تو بتائیں. اس نے کہا کچھ بھی نہیں ہے، آپ ناشتہ کریں آرام سے. حضرت کہتے ہیں مجھ سے ناشتہ حلق میں نہیں اتر رہا. میں نے کہا بھائی بتاؤ. کہہ رہے میرے بیٹے کا ایکسیڈنٹ ہوا ہے. ہمیں چھوڑو بھائی اسپتال چلتے ہیں. تو اس عربی نے بولا کہ دیکھو ہاسپٹل میں وہ ایڈمٹ ہو چکا ہے، یا تو پڑا ہوا ہوتا نا پھر ہم بھاگتے. سعودی عرب پوری دنیا کا ہی سسٹم ہے، ادھر بندہ ایکسیڈنٹ ہو ایمبولینس آ کے ہاسپٹل میں جاتی ہے. ہمارے یہاں بھی ایسا ہوتا ہوگا، اللہ خیر کرے. ہوتا بھی یا نہیں بھی ہوتا، ہر طرح کا ہی ہوتا ہے. پڑے رہتے ہیں لوگ، اللہ بچائے یار. اور ہاسپٹل میں لے جا کے آدمی کہتا ہے وہیں پڑے رہتے. تو بعض دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے. تو اس نے کہا بھائی وہ ہاسپٹل میں جا چکا ہے، اب سیو ہے، اب کیا ہے؟ محفوظ ہے. اب ڈاکٹروں کے حوالے ہیں، ہم کیا کر سکتے ہیں؟ حضرت کہتے ہیں میں اس کا صبر دیکھ کے حیران ہو رہا تھا. بھائی تیرے بیٹے کا ایکسیڈنٹ ہوا ہے تو وہ کہہ رہا ہے بھائی ہو گیا نا، اب کیا کروں میں؟ کوئی جملہ اس کی زبان پہ ما قدر اللہ. اب ہمارے ناشتہ چھوڑ کے بھاگنے سے کوئی ٹھیک تھوڑی ہو جائے گا. اب ڈاکٹروں کے ہاتھ میں نہیں ہوتا تو ہم جلدی کرتے، ہماری تاخیر سے جان نہ نکل جائے. سعودیہ کے ہاسپٹل بھی بڑے خاندانی قسم کے ہاسپٹل ہے. بھائی ٹریٹمنٹ اب اس کا شروع ہو چکا ہے، اب ہماری جلد بازی سے کچھ بھی نہیں. اور کہتے ہیں وہی جملہ جو عربوں کی زبان پہ ہوتا ہے، ما قدر اللہ، جو مقدر تھا وہ ہو گیا. وہ ریورس نہیں ہو سکتا. ہم اللہ کی تقدیر پہ کیا ہے؟ راضی. حضرت کہتے ہیں ہمارے تو نوالا اتر نہیں رہا تھا، لیکن بہرحال اس کا حوصلہ دیکھ کے ہم کیا ہوئے. حالانکہ ہمارے حضرت کا حوصلہ اس سے بھی زیادہ تھا، لیکن چونکہ سوسائٹی میں نظر نہیں آ رہا تھا تو حضرت حیران اس لیے ہو رہے تھے کہ یار یہ بھی تو بعض چیزیں، کیونکہ وہ براہ راست قرآن سمجھتے ہیں نا. ہم تو مذہبی اسکالر سے سنتے ہیں نا قرآن، تو مذہبی اسکالروں میں کوئی صحیح بھی بیان کر رہے ہوتے ہیں، لیکن بعض لوگ اپنا ایک مائنڈ سیٹ لے کے ہر چیز کو اس پہ فٹ کر رہے ہوتے ہیں، تو اس سے قرآن کی حقیقی تعلیمات سامنے نہیں آتی پھر. تو اس لیے جلد بازی میں یہ بھی داخل ہے کہ آپ مشوروں کے بغیر فیصلہ کرو، پھر جب انجام میں آپ کو برا انجام ہو تو آپ کس کے کھاتے میں ڈال دو؟ تقدیر. اب اگر وہ سعودی کی غلطی سے ایکسیڈنٹ ہوا ہوتا ہے نا، پھر ما قدر اللہ کہنا بنتا نہیں ہے. بغیر لائسنس کے بیٹے کو گاڑی دے کے چلا دیا ہوتا ہے بھائی، سکھائی نہیں ہوتی، ان کا تجربہ کر رہا ہے، پھر ایکسیڈنٹ ہوتا ہے. کہتے کوئی بات نہیں، ما قدر اللہ. ما قدر اللہ نہیں، نالائق. جب گاڑی چلانا آتی نہیں تھی اس کے حوالے کیوں کی؟ روڈ پہ بھیجا کیوں اس کو؟ سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ تو جب آپ اپنے قواعد پورے کریں اس کے بعد فیصلہ کریں، پھر نتیجہ کس پہ چھوڑ دیں؟ اللہ پہ. کیونکہ ہماری نہیں چلے گی، چلے گی کس کی؟ اللہ کی. اگر ہماری چل رہی ہوتی تو سارے کامیاب ہو جاتے ہیں. اللہ کہتے ہیں ہم للانسان ما تمنا. یہ تھوڑی کہ تم جو چاہو گے تمہیں ملے گا، تمہاری چاہتوں کے خلاف بھی بہت کچھ ہوگا. اللہ سے دعا یہی کرنی چاہیے اللہ ہماری جائز چاہتیں پوری کرے، کامیابی کے اسباب بھی. اور اللہ سے دعا مانگنی چاہیے اللہ ہم میں صبر کی طاقت نہیں ہے، ہمارا صحابہ جیسا حوصلہ